आकाशवाणी लखनऊ है। अब सुनिए उर्दू कार्यक्रम। आज की उर्दू बज़्म लेकर मैं आपका मेज़बान सैयद मोहम्मद उमैर आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। आदाब कबूल फरमाएँ। सामीन, हम सब बखूबी जानते हैं कि आज़ादी के बाद से ही हमारे मुल्क में मरकज़ी और रियासती हुकूमतें जहाँ मुख्तलिफ पहलुओं से मुल्क की तामीर व तरक्की में पुरज़ोर कोशिशें कर रही हैं, वहीं ख़वातीन को खुद कफ़ील और ताकतवर बनाने के लिए हुकूमत हिंद ने बहुत सी स्कीमें जारी की हैं। उनमें एक मुहिम महिला सशक्तिकरण यानी खुद मुख्तार ख़वातीन मुहिम है, जिस मुहिम के तहत ख़वातीन को बाइख्तियार बनाना है, जिससे ख़वातीन दिन ब दिन जिंदगी के मुख्तलिफ गोशों में बढ़ चढ़ कर हिस्सा ले सकती हैं, ताकि वो अपने हुकूक से वाकिफ हों और अपनी जिंदगी से जुड़े मसाइल को खुद हल करने की अहलियत उनके अंदर पैदा हो, और फिर मुल्क व मिल्लत की तामीर व तरक्की में वो मर्दों के शाना बशाना खड़ी होकर बहुत से उमूर अंजाम दे। क्योंकि ख़वातीन हमारे मुल्क की निफ्स आबादी हैं, इसलिए वो इस मुहिम के जरिए हर मैदान में आज नुमाया किरदार अदा कर रही हैं। इसके अलावा सामीन, जमहूरियत को पुख्ता करने और इसकी अहमियत की तशहीर में समाज का हर गोशा हमेशा से मुतहर्रिक रहा है। उर्दू शायरी भी इस हल्के में पीछे नहीं है। उर्दू शायरी में जमहूरियत की रिवायत कब से और कैसी है, इस मौजू पर उर्दू प्रोग्राम में आज पेश है एक खुसूसी मकाला। मौजू है उर्दू शायरी में जमहूरियत की रिवायत। मकाला निगार हैं मोहतरमा डॉक्टर परवीन शुजात साहिबा। उर्दू शेर व अदब ने हमेशा से ही जमहूरी इक़दार और अवामी जज्बात का मुक़द्दस फरीज़ा अंजाम दिया है। उर्दू शायरी में जमहूरियत की रिवायत का जायज़ा लेने से कबल जमहूरियत क्या है, इसको भी मुख्तसर अल्फाज में बताना ज़रूरी समझती हूँ। जमहूरियत दरअसल एक ऐसा सियासी निज़ाम है जिसमें इक़्तिदार की तमाम राहें अवाम से होकर गुजरती हैं और अवाम ही ताकत का बुनियादी मरकज़ होती है। वो अपनी मर्जी से अपना हुक्मरान चुनती है। उसमें न सिर्फ ये कि आज़ादी, मसावात और जिंदगी के तमाम शोबों में हर शहरी को रोजगार और तरक्की के यकसा मौके हासिल होते हैं, बल्कि मुंतखब हुक्मरानों को भी अवाम के सामने इज्तिमाई मफाद की जमानत के तईं जवाबदेही की जिम्मेदारी अदा करना पड़ती है। इक़्तिदार का ये निज़ाम बाकी तमाम निज़ामों से बेहतर है। शेर व अदब का ताल्लुक चूँकि अवाम से होता है, इसलिए उर्दू ज़बान खुसूसन शायरी ने हमेशा जमहूरी इक़्तिदार और अवामी जज्बात और एहसासात की तर्जुमानी की है। आजिज़ मातवी ने जमहूरियत का तारुफ कराते हुए फरमाया है, जमहूरियत का दर्स अगर चाहते हैं आप, जमहूरियत का दर्स अगर चाहते हैं आप, कोई भी सायादार शजर देख लीजिए। उर्दू शायरी ने हमेशा से ही फ़िरका परस्ती, नस्ली मुनाफरत, जुल्म तशद्दुद के खिलाफ आवाज़ बुलंद की है। इत्तेहाद और यकजहती, फ़िरकावाराना हम आहंगी, आज़ादी राय, हुकूक इंसानी का तहफ़्फ़ुज़, गरीबों और मफलूकुल हालों की हिमायत, जागीरदारों, आमिरों नीज़ गैर मुल्की साम्राज्य के खिलाफ अवामी राय आम्मा की हिमायत इब्तिदा से ही उर्दू शेर अदब में राइज है। हिंदुस्तान में आईनी जमहूरियत की सुबह तो 15 अगस्त 1947 को तुलू हुई, लेकिन उर्दू अदब में इसकी बाज़गश्त उर्दू के पहले शायर अमीर खुसरो के अहद से ही सुनाई देती है। अमीर खुसरो फारसी और उर्दू के साथ साथ हिंदी के भी बड़े शायर माने गए हैं। उनकी शायरी हिंदुस्तान की जमहूरियत की बेहतरीन मिसाल पेश करती है। खुसरो ने हिंदुस्तानी कहावतों, त्योहारों और रस्म और रिवाज को अपनी शायरी के जरिए बयान किया है। खुसरो के बाद उर्दू शायरी में मेल मिलाप, भाईचारा, वाक़ियत और जमहूरियत को पेश करने वाले शायर नज़ीर अकबराबादी हैं। नज़ीर ने एक ऐसी शायरी की बुनियाद डाली जो आवाम से बहुत करीब थी। नज़ीर हिंदुस्तान के शायर थे और हिंदुस्तान की जमहूरी जिंदगी को उन्होंने अपनी शायरी का मौजू बनाया। वो हिंदू मुसलमान सबकी खुशी में शरीक होते थे। ईद, शब बारात, होली, दिवाली, दशहरा गर्ज हर त्योहार पर उन्होंने नज़में लिखी हैं। जमहूरियत के उसूल और आदर्शों पर मबनी मज़ामीन यूँ तो मीर और सौदा के ज़माने में भी उर्दू शायरी में नज़्म किए गए हैं, लेकिन अल्लामा इकबाल ने इंसानी दोस्ती, हुब्बुल वतनी, आलमी मसाइल पर जितनी नज़में लिखी हैं, उनमें जमहूरियत और सेकुलरिज्म की ताबनाकी और दरख्शंदगी नज़र आती है। तराने हिंदी, नया शिवाला, तस्वीर दर्द और शुआए उम्मीद वगैरह में कौमी यकजहती और सेकुलरिज्म का आफाकी तस्वुर पेश किया गया है। अगर जमहूरी निज़ाम में मसावात को तरजीही हैसियत हासिल है, तो उनकी नज़्म नया शिवाला की हर सतर से मसावात के चश्मे उबलते नजर आएंगे।
ملاحظہ ہو، آغیریت کے پردے ایک بار پھر اٹھا دیں، بچھڑوں کو پھر ملا دیں، نقشے دوئی مٹا دیں، سونی پڑی ہوئی ہے مدت سے دل کی بستی، ایک نیا شوالا اس دیس میں بنا دیں، دنیا کے تیرتھوں سے اونچا ہو اپنا تیرتھ، دامان آسماں سے اس کا کلش ملا دیں۔ اقبال کی نظم لینن خدا کے حضور میں مروجہ عوامی مسائل کی ترجمانی کس طرح کی گئی ہے ملاحظہ ہو، بیکاری اور یعنی و میخاری و افلاس، کیا کم ہے فرنگی مدنیت کے فتوحات، جمہوریت اور سیکولرزم کے سارے تصورات اقبال کے ان دو مصروں سے نمایاں ہو جاتے ہیں۔ مذہب نہیں سکھاتا آپس میں بیر رکھنا، مذہب نہیں سکھاتا آپس میں بیر رکھنا، ہندی ہیں ہم وطن ہے ہندوستان ہمارا۔ مرزا غالب اور بہادر شاہ ظفر نے بھی عوامی اور جمہوری اقدار کی ترجمانی میں کسی پس و پیش سے کام نہیں لیا تھا۔ دلی کی تباہی اور بربادی اور عوامی امنگوں کی پامالی اور صرف اپنے اجڑے ہوئے دل کا حال نہیں بلکہ پورے ہندوستان کی اجڑی ہوئی کیفیت ان اشعار میں بیان کی گئی ہے۔ غالب کہتے ہیں، چوک جس کو کہیں وہ مقتل ہے، گھر بنا ہے نمونہ زندہ کا۔ اور ظفر نے اپنی اجڑی ہوئی کیفیت کا ذکر اس طرح کیا ہے، لگتا نہیں ہے جی میرا اجڑے دیار میں، لگتا نہیں ہے جی میرا اجڑے دیار میں، کس کی بنی ہے عالم ناپائیدار میں۔ اردو شاعری میں جمہوریت کی روایت کا یہ سلسلہ امیر خسرو، نذیر اکبر آبادی، مرزا غالب اور اقبال کے علاوہ برج نارائن چکبست، الطاف حسین حالی، شبلی، محمد حسین آزاد، اکبر الہ آبادی، اسماعیل میرٹھی، سر سید اور ان کے دوسرے رفقائے کار کے بعد حسرت موہانی، محمد علی جوہر، جوش، فراق، مجاز، فیض، ساحر لدھیانوی، جمیل مظہری، تلوک چند محروم اور علی سردار جعفری وغیرہ ایسے شعراء تھے جنہوں نے اپنے فکر و فن سے ادب کی اس جمہوریت نوازی کو آنچ دی اور اس کے ایک پسندیدہ طرز حکومت کے طور پر اطراف عالم میں متعارف کرانے اور سنجیدگی اور اعتدال کے ساتھ اس نظام کی مدح و ستائش میں اپنی زندگی کے قیمتی شب و روز ایک کر دیے۔ تلوک چند محروم کی نظم 26 جنوری ان کے جمہوری افکار کی بہترین مثال پیش کرتی ہے۔ چند اشعار مثال کے لیے پیش کر رہی ہوں، ملاحظہ ہوں۔ روزے سعید آیا 26 جنوری کا، دور جدید لایا بھارت کی برتری کا، بھارت کی برتری میں کس کو کلام ہے اب، تھا جو رہی نے پستی گردوں مقام ہے اب، جمہوریت پہ قائم سارا نظام ہے اب، اعلیٰ ہے یا ادنا با احترام ہے اب، روزے سعید آیا 26 جنوری کا، دور جدید لایا بھارت کی برتری کا۔ 26 جنوری پر نذیر بنارسی کی لکھی گئی نظم بھی بہت مقبول ہوئی ہے۔ علی سردار جعفری ترقی پسند تحریک کے ایک قداور شاعر اور ادیب تھے۔ وہ ہندوستان کی قدیم روایات، گنگا جمنی تہذیب، قومی یکجہتی اور حب الوطنی کے زبردست مبلغ اور علمبردار تھے۔ ان کی متعدد نظمیں انہی افکار کی نمائندگی کرتی نظر آتی ہیں۔ انہوں نے اپنی شاعری سے ہندوستانی دلوں کو جوڑنے کا کام کیا ہے۔ قومی یکجہتی کے حوالے سے ان کی شاعری کی اہمیت کا ثبوت اس واقعے سے بھی ملتا ہے کہ جب سابق وزیر اعظم مرحوم اٹل بہاری واجپئی جی لاہور گئے تو اپنے ساتھ سردار جعفری کے گیتوں کا ایک کیسٹ جسے سیما سہگل نے اپنی آواز بخشی تھی، پاکستانی وزیر اعظم نواز شریف کو انہوں نے تحفتاً پیش کیا تھا۔ دراصل اٹل جی نے سردار جعفری کی شاعری کے ذریعے دو ملکوں میں محبت، بھائی چارہ اور ہم آہنگی پیدا کرنے اور ٹوٹے ہوئے دلوں کو جوڑنے کی ایک شاعرانہ پہل کی تھی۔ ترقی پسند تحریک کا محور عدم مساوات کا خاتمہ، جمہوریت کی حمایت، احترام انسانیت اور عوامی رائے کا احترام تھا۔ سردار جعفری کے علاوہ اس تحریک سے وابستہ دوسرے شعراء جن کا میں پہلے ذکر کر چکی ہوں نے اپنی فکر کا خمیر جمہوری عناصر سے تیار کیا تھا۔ سن 1947 کے بعد فرقہ واریت کے سائے میں ہمارے شاعروں نے جمہوری اقدار کو جب بھی مجروح ہوتے دیکھا اس تلخی کو اپنے فن کے قالب میں ڈھال دیا۔ آزادی اور جمہوریت کو ایک سیاسی نظام کے طور پر قبول کر لینے کے بعد ہمارے شاعروں نے تہذیبی وحدت کا سفیر بن کر جمہوریت کے ستونوں کو مضبوطی عطا کرنے کے لیے ایسی شاعری کی جس سے جمہوریت کا قد مزید اونچا ہوا۔ تلوک چند محروم کی نظم آزاد ہندوستان، جعفر علی خان کی نظم جشن جمہوریت، سراج لکھنوی کی نظم جشن جمہور، رضا نقوی واہی کی نظم یوم جمہور جمہوری قدروں کی پامالی کے تعلق سے حوالے کی حیثیت رکھتی ہیں۔ معاصر شعراء بھی مشاعرے کے پروقار اسٹیج سے ملک کے طول و عرض میں بھائی چارہ،
اتحاد، اخوت اور محبت کا چراغ روشن رکھے ہوئے ہیں۔ اردو شاعری میں جمہوریت کی روایت کے اس مختصر جائزے سے یہ بات ظاہر ہوتی ہے کہ شاعری کے ابتدائی دور سے ہی ہمارے شعراء نے اپنی شاعری کے ذریعے ملک میں محبت، بھائی چارہ، میل ملاپ اور جمہوریت کی جس روایت کو قائم کیا تھا وہ سلسلہ ابھی بھی ختم نہیں ہوا ہے، اور ہمارے شعراء آج بھی اپنے کلام کے ذریعے جمہوریت کی اس روایت کو قائم رکھے ہوئے ہیں۔ سامعین، ابھی آپ اردو شاعری میں جمہوریت کی روایت کے عنوان سے ایک مقالہ سماعت فرما رہے تھے۔ مقالہ نگار تھیں محترمہ ڈاکٹر پروین شجاعت صاحبہ، اور اب کلام شاعر کے تحت سنواتے ہیں جناب ڈاکٹر نیاز سلطان پوری کا یہ شعری کلام۔ نظم کا عنوان ہے یہی ہے میرا ہندوستان۔ سماعت فرمائیں۔ وہ گنگا جمنا کا میدان، وہ ساون کودوں گیہوں دھان، وہ مہوا جامن کے باغان، یہی ہے میرا ہندوستان۔ وہ دیسی پھولوں کی مہکار، وہ بن میں چڑیوں کی چہکار، وہ سامن بھادوں کی بوچھار، یہی ہے میرا ہندوستان۔ وہ برگد، پیپل اور پلاس، وہ چنچل بھورا اور مدماس، جگاتے ہردے میں الاس، یہی ہے میرا ہندوستان۔ یہاں سارس کوا کوئل، پپیہا چمگادڑ ہریل، پہاڑی جھرنوں کی کلکل، یہی ہے میرا ہندوستان۔ وہ ہندو مسلم کا تہوار، بچھاتے آنکھ لٹاتے پیار، کریں اپنے پن کا اظہار، یہی ہے میرا ہندوستان۔ وہ کاشی متھرا گوکل دھام، اودھ کی شام سلونی شام، بنارس کلکتہ آسام، یہی ہے میرا ہندوستان۔ یہاں پر مرزا پور خوشنام، جہاں کی کجری ہے سنام، یہاں کے بت چینی بادام، یہی ہے میرا ہندوستان۔ یہیں کے سادھو سنت فقیر، ہریں دکھ درد مٹاویں پیر، یہیں کے میرا اور کبیر، یہی ہے میرا ہندوستان۔ یہیں کے وارث بلے شاہ، یہیں پر خواجہ کی درگاہ، ولی الہند والی جاہ، یہی ہے میرا ہندوستان۔ یہ رن ویروں کا راجستھان ہے، جگ ظاہر جن کا بلیدان، نہیں سہتے ہرگز اپمان، یہی ہے میرا ہندوستان۔ یہاں گاؤں میں بستے رام، یہاں کا ہر بچہ گھنشام، پلاتا مانوتا کا جام، یہی ہے میرا ہندوستان۔ یہیں پر جنمے کالی داس، یہیں کے غالب اور ریداس، یہیں کے گاندھی اور سبھاس، یہی ہے میرا ہندوستان۔ یہیں کے ٹیپو اور سراج، اجنتا اور یلورا تاج، یہیں کے تھے برجو مہاراج، یہی ہے میرا ہندوستان۔ یہ سکم، اروناچل، کشمیر، ہمالیہ، لداخ و پامیر، دکھاتے جنت کی تصویر، یہی ہے میرا ہندوستان۔ یہیں کے بیکل اور نیاز ہے، جن کی شاہینی پرواز، اٹھاتے دکھیوں کی آواز، یہی ہے میرا ہندوستان، یہی ہے میرا ہندوستان۔ دوسری نظم ہے نغمہ وطن۔ اتر جانب کوہ ہمالیہ، جس کی اونچی شان، پورب میں آسام میزورم، پشچم راجستھان، دکھن میں رامیشور اپنا تیرتھ راج مہان، یہ ہے میرا ہندوستان۔ اسی دیش میں گنگا جمنا امرت جن کا پانی، کاشمیر کی سندر گھاٹی کہتی امر کہانی، تاج محل کی سندرتا پر موہت ہر انسان، یہ ہے میرا ہندوستان۔ شبد کیرتن سے روز و شب گردواروں کی زینت، پریم اخوت کی گرجا گھر دیتے سب کو دعوت، مندر میں رامائن گونجے مسجد میں قرآن، یہ ہے میرا ہندوستان۔ جلیاں والا باغ یہیں پر جس کی امر کہانی، جلیاں والا باغ یہیں پر جس کی امر کہانی، جھانسی والی لکشمی بائی خوب لڑی مردانی، ٹیپو اور سراج الدولہ ہوئے یہیں قربان، یہ ہے میرا ہندوستان۔ اسی دیش کی مٹی سے ابھرے تھے میرو حالی، پدماوت کے ملک محمد، میگھدوت کے کالی، میرا اور کبیر یہیں کے تلسی اور رسخان، یہ ہے میرا ہندوستان۔ غزل سماعت فرمائیں۔ چاند نکلا گگن میں کیا کیا کچھ، چاند نکلا گگن میں کیا کیا کچھ، درد چمکا بدن میں کیا کیا کچھ، چاند سورج زمین سیارے ڈھل رہے ہیں سخن میں کیا کیا کچھ، دشت میدان ندی پہاڑ گفا، دشت میدان ندی پہاڑ گفا، ہے اسی ایک بدن میں کیا کیا کچھ، نام اس کا زباں پہ آتے ہی گدگدایا بدن میں کیا کیا کچھ، کون آیا برائے سیر چمن، پھول مہکے چمن میں کیا کیا کچھ، شاخ پہ آشیاں کے بنتے ہی برق چمکی گگن میں کیا کیا کچھ، پھر لگے زخم تیغے ابرو کے، پھول مہکے بدن میں کیا کیا کچھ، پھر لگے زخم تیغے ابرو کے، پھول مہکے بدن میں کیا کیا کچھ، ایک تم ہی نہیں ادیب نیاز، ہم بھی ہیں علم فن میں کیا کیا کچھ۔ غزل سماعت فرمائیں۔ پھول کھلے ہیں مست ہوا ہے، تم بھی باغ میں آؤ نا، پھول کھلے ہیں مست ہوا ہے، تم بھی باغ میں آؤ نا، ہاتھ ملاؤ گلے لگاؤ من کی پیاس بجھاؤ نا، غم کی سیج پہ تنہا
तन्हाई क्या जाने कब से बैठी है, गम की सेज पे तन्हाई क्या जाने कब से बैठी है, चांद सा मुखड़ा लेकर मेरे गम खाने में आओ ना, गम की सेज पे तन्हाई क्या जाने कब से बैठी है, चांद सा मुखड़ा लेकर मेरे गम खाने में आओ ना। देखो मैंने प्यार की खातिर सारे जग को त्याग दिया, देखो मैंने प्यार की खातिर सारे जग को त्याग दिया, तुम भी मेरा साथ निभाने का वादा दोहराओ ना। मेरी हसरत भी पूरी हो तेरा भी सम्मान बढ़े, मेरी हसरत भी पूरी हो तेरा भी सम्मान बढ़े, अपने रंग महल से चलकर मेरी कुटी में आओ ना। बस्ती बस्ती रक्स जुनू है सहरा सहरा सन्नाटा, बस्ती बस्ती रक्स जुनू है सहरा सहरा सन्नाटा, हिजर का मौसम कैसे बीते कोई हमें बतलाओ ना। जंगल से रेवड़ घर आए हर सू फसरा सन्नाटा, जंगल से रेवड़ घर आए हर सू फसरा सन्नाटा, दूर तक फैली तारीकी अब तो घर आ जाओ ना। हम भी इंसान तुम भी इंसान दोनों में है फर्क ही क्या, हम भी इंसान तुम भी इंसान दोनों में है फर्क ही क्या, नफरत कैसी दूरी कैसी आओ गले लग जाओ ना। कब तक झूठे सपने देखूं कब तक दिल को बहलाऊं, कब तक झूठे सपने देखूं कब तक दिल को बहलाऊं, गैब से एक दिन बाहर आकर अपना रूप दिखाओ ना। तन जख्मी है मन जख्मी है दीद और दिल दोनों जख्मी हैं, उसकी चौखट पर नियाज को जल्दी से पहुंचाओ ना। चंद दोहे हैं समाज फरमाएं। मुखड़ा उसका चांद सा जुल्फें काली रात, बिहसे तो बिजली गिरे रोए तो बरसात, उपवन उपवन छाँव है सहरा सहरा धूप, ये भी तेरा रूप है वो भी तेरा रूप। नैनों की ज्योति गई होठों की मुस्कान, जब से साजन तुम गए घर आंगन वीरान, रास्ता जोहर दिन कटे करवट करवट रात, साजन बिन बैरी लगे निर्मोही बरसात, लब गुलाब की पंखड़ी कदली तन समरान, तन मन को घायल करें काजल मिस्सी पान, छठा बिखेरे चार सू सरसों और पलास, रूपवती की सेज पर भौरा चाहत वास। हिंदी भारतवर्ष है उर्दू हिंदुस्तान, हिंदू मुस्लिम एकता भारत की पहचान। वृक्ष कभू मत काटिए गर हो तुम होशियार, प्राण वायु इनसे मिले जीवन का आधार, भेद भाव का अंत हो सब कर तामीर करें ऐसा हिंदुस्तान। हिंदी उर्दू एक हैं केवल लिपि है दो, आपस में लड़ते नहीं ज्ञानी होते जो। हिंदी अक्षर में लिखें दोहा और गजल, मीरो सौदा आज हैं गालिब होंगे कल, दिल से दिल को जोड़िए मीठी बाणी बोल, जन जन को अपनाइए हृदय का पट खोल, भूखों को भोजन मिले प्यासों को जलपान, इसी नहज पर कीजिए भारत का निर्माण। नज्म का उन्वान है वही तो खुदा था, उसे दिल के अंदर नजारों में ढूंढा, निकल कर घरों से पहाड़ों में ढूंढा, हिमालय की ऊंची चट्टानों में ढूंढा, गुफाओं में ढूंढा घटाओं में ढूंढा, उसे वाइजों के बयानों में ढूंढा, मसाजिद में ढूंढा अजानों में ढूंढा, परिंदों की ऊंची उड़ानों में ढूंढा, उसे खेत खलिहान जंगल में ढूंढा, उसे कहकशाओं में मंगल में ढूंढा, फलक को खंगाला सितारों में ढूंढा, दरख्तों के पत्तों में खारों में ढूंढा, मचलते हुए आबशारों में ढूंढा, फलक पे सजे चांद तारों में ढूंढा, बहारों के दिलकश नजारों में ढूंढा, गुले तर की महकार में उसको ढूंढा, परिंदों की चहकार में उसको ढूंढा, जमीन पर उसे माहपारों में ढूंढा, उसे हुस्न के शाहकारों में ढूंढा, वो मखलूक के अंदरों में नेहा था, वो मखलूक के अंदरों में नेहा था, वो हर शय में था और सबसे जुदा था, अरब का वो रब था अजम का खुदा था, उसे हर जगह हमने मौजूद पाया, हर एक शय के ऊपर है बस उसका साया, वो मुझमें भी था और मुझसे जुदा था, वो आंखों से ओझल था फिर भी आया था, वही राहबर था वही कारवां था, वो मजलूम बंदों का वाहिद खुदा था, वही उनकी उम्मीद और आसरा था, गरीबों का मावा यतीमों का मलजा, सफ़े बेवगा में जो अब तक खड़ा था वही तो खुदा था। दूसरी गजल है मतला समाज में। उरूज देखा जवाल देखा कदम कदम पर धमाल देखा, नजर में चेहरा जचा न कोई जब उस परी का जमाल देखा, शूर फन से जो नाबलद थे उन्हीं को अहले कमाल देखा, जो बांटते थे खुशी के नगमे उन्हीं को गम से निढाल देखा, जमाना था ठोकरों में जिनकी उन्हीं को करते सवाल देखा, नशा में गम रास आई मुझको न इह्तिमाम विसाल देखा, उसी की अश्वागरी के बाइस समुंदरों में उछाल देखा, वफा यारों का इस नगर में नियाज हमने अकाल देखा। सामीन, अभी आप जनाब डॉक्टर नियाज सुल्तानपुरी से उनका शेरी कलाम समाअत फरमा रहे थे और अब अपने मेजबान दोस्त सैयद मोहम्मद उमैर को दीजिए इजाजत। आदाब। इसी के साथ आज का उर्दू प्रोग्राम यहीं पर खत्म होता है। अभी आप सुन रहे थे उर्दू कार्यक्रम।
میڈیم ویو کے میٹر پر یہ آکاشوانی لکھنؤ ہے. لیجیے سنیے لوک گیتوں کا کارکرم